ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन। सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद 23 करने का जो बिल है वो आज कौमी असम्बली में पेश हो गया है। कल ये सेनेट में पेश किया गया था, लेकिन वहाँ पर जो है वो मौखर कर दिया गया और आज जो है वो कौमी असम्बली में ये पेश कर दिया गया है। सैफुर रहमान साहब, क्या समझते हैं ये जो जजेस की तादाद है? ऑब्वियसली हमारे पास जो बैकलॉग है केसेस का इतना ज़्यादा है कि जजेस की तादाद अगर ज़्यादा होगी तो ही ये इस मामले का हल निकलेगा, केसेस का जो बैकलॉग है वो ख़त्म किया जा सकेगा। लेकिन दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि ये इसी मामले को एक पोलिटिसाइज भी किया जाता है। हाँ जी। तो आपकी इस बारे में क्या राय है कि ये क्या वाकईतन ये तादाद बढ़ाई जानी चाहिए और इसको पोलिटिसाइज नहीं करना चाहिए? पहले पॉलिटिकल इसका डायमेंशन डिस्कस कर लें। पॉलिटिकल डायमेंशन में कुछ लोगों ने ये भी कहा, वो भले सही है या गलत है, मैं अपनी एक राय दे लूँ कि जी ये अगर वो तादाद बढ़ जाती है सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तो कादी फायदीसा जो मौजूदा जज हैं उनको एक ग्रुप मिल जाएगा अपना सपोर्टिंग। तो मैंने कहा अगर ये ग्रुप उनका सपोर्टिंग होता तो फिर 8-5 का फैसला क्यों आता? ये नहीं होता कि कोई एक चीफ जस्टिस जो होते हैं इज द फर्स्ट अमंग द इक्वल्स, इज फर्स्ट अमंग द इक्वल्स। सबके पास इख्तियार तकरीबन जो एक्सट्रीम आपको कानून इजाज़त देता है वो उसको एनफोर्स करने के इख्तियार हर जज के पास है। सिविल जज हो, आपका सेशंस जजेस हों, आपके डिस्ट्रिक्ट जजेस हों, हाई कोर्ट की भी। असल में जो सुप्रीम कोर्ट है या हाई कोर्ट उनके पास एपिलेट अथॉरिटी भी है। तो एपिलेट अथॉरिटी की बजाय मैं समझता हूँ जो मेरी नाक़िस राय में होना तो ये चाहिए कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा बैकलॉग है, सुप्रीम कोर्ट में भी है नो डाउट, वो तो बहुत ज़्यादा बैकलॉग तो है जो डायरेक्ट लोग फेस करते हैं, जहाँ लिटिगेशन है, सिविल अदालतें हैं, छोटी सतह की लोअर जुडिशरी है, उसकी भी एक्सपेंशन या रिफॉर्म्स की बात होनी चाहिए थी। क्योंकि ये अचानक ये जो गवर्नमेंट का क्या प्लान है इस चीज़ को लोग आहिस्ता, इसलिए चूँकि इसमें हुकूमत ने ट्रांसपेरेंट तरीके से इसको कन्वे नहीं किया टू द पब्लिक, तो इसलिए लोग ज़्यादा उस पर ओपिनियंस दे रहे हैं अपनी। तो मेरा ख्याल है कि आज अब हमें ये चीज़ों को वाजे कर देना चाहिए कि देखें जी ये तो बैकलॉग की एक वजह थी। हुकूमत आगे पीछे तो बहुत सारे आ जाती हैं, वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो जाती हैं, न्यूज़ कॉन्फ्रेंसेस हो जाती हैं। माजी में कुछ ऐसे वाकयात हैं कि जिनको हम भुला नहीं सकते। ऐसी ही प्रैक्टिसेस जब सामने आती रही कि जब जस्टिस सजाद शाह वाला एक जो पॉपुलर केस है वो हमारे सामने है कि उस टाइम पर क्या हुआ, किस तरह से जजेस को लगाने के मामले पर किस तरह से एक इंस्टेबिलिटी, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है कि एक ख्वाहिश रही है हमेशा पे एग्जेक्टिव की कि जुडिशरी की जो इख्तियारात है उनको क्लिप किया जाए, उनके विंग्स को, और हमारी बात जो है वो उसको माना जाए और वहाँ पे हमारा जो अथॉरिटेरियन एक अप्रोच है वो उनके ऊपर डोमिनेट करे। तो ये एक पुरानी जंग हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा रही है। इक़्तिदार में आने वाली हुकूमतों तो इक़्तिदार में आने वाले लोग ये समझते हैं कि वी आर नॉट आंसरेबल टू एनीवन। और चूँकि जुडिशरी एक ऐसा वॉच डॉग है, एक ऐसा सिस्टम है पूरा जिसके अंदर सर्विलेंस हो जाती है, उनकी विजिलेंस हो जाती है और उनकी अकाउंटेबिलिटी हो जाती है। फिर अगर कोई ऐसे भी वाक़यात हुए हैं कि पार्लियामेंट ने कई कवानीन पास किए, स्ट्राइक डाउन किए, सुप्रीम कोर्ट ने किए, तो इसलिए हमेशा हमारे यहाँ एग्जेक्टिव ने हमेशा ये कोशिश की है। लेकिन इस तरह रहा है कि माजी में कुछ हमारे जज हजरात ने भी ओवरस्टेप किया अपनी अथॉरिटी को और उन्होंने इनक्रोच अपॉन किया एग्जेक्टिव की अथॉरिटी को। एग्जेक्टिव का एक एक डिसीजन, जैसे लोग तो कहते हैं जी रिकॉर्डिंग का डिसीजन भी उस कंट्रोवर्शियल था कि जुडिशरी को स्टेट टू स्टेट मुआहदों में नहीं आना चाहिए था, जिसके नतीजे में बहुत नुकसान हुआ। तो इस तरह मुझे कोई और साहब बता रहे थे कि एक हमारे दोस्त मोहम्मद साहब थे चीफ जस्टिस से पेशावर हाई कोर्ट के, उन्होंने एक ऐसा डिसीजन लिया जिसमें पाकिस्तान की बिलियंस ऑफ रुपीज़ की एक्सपोर्ट जो थी वो लॉसेज में कन्वर्ट हो गई। तो मेरा ख्याल है कि चूँकि जज साहिबान की दानिश पे तो कोई सवाल नहीं है, लेकिन चूँकि जज साहिबान उस चीज़ के लिए पूरी बाकायदा उनकी वो उस चीज़ पे गहरी नज़र नहीं रखते। मिसाल के अगर स्टेट टू स्टेट मुआहदे हैं तो उनके अंदर पहले ही बहुत सारी लीगल जो लिक्यूना है वो एड्रेस किए जाते हैं। जैसे मैं चाइना गया तो उन्होंने कहा, हमें रेलवे कॉरपोरेशन में गया, उन्होंने कहा जी कि आपको हमने इतना अच्छा मनसूबा बना के दिया ऑरेंज ट्रेन का, तो आपका 22 महीने वो लिटिगेशन में रहा कि आपका जो अदालती सिस्टम है डजंट इट वर्क इन कॉन्सोनेंस विद द स्टेट। तो ये सवाल तो रहे हमारे ऑन पर्पस किया जाता है ना जी, वो तो ये सवाल दुनिया भर में उठाए जाते हैं। ये बात सही है कि आपने अपने हदूद और क़यूद में इदारों को काम करना चाहिए, लेकिन इसका हरगिज़ मतलब नहीं कि मैं अपने अंदर सोच लूँ कि मैं अकेले खोल लूँ और मैं किसी के आगे चूँकि जवाब दे नहीं हूँ, सो आई कैन ओवर रीच। तो मैं किसी को भी ओवर स्टेप करके अपनी अथॉरिटी
اور کسی کے ڈومین میں جھانک سکتا ہوں. یہی تو ہمارا المیہ ہے. آپ دیکھیں کہ آج یہ جو پولیٹیکل ہمارا کرائسس ہے اس میں عام بندہ کیا شکایت کرتا ہے کہ جی ہمارے ہاں اوور سٹیپنگ آف دی اتھارٹی کی جاتی ہے, اور جس کے نتیجے میں ایک کامن مین کے اندر بھی ایک ریزنٹمنٹ بھی پائی جا رہی ہے, ایک مسٹرسٹ بھی ہے. تو مسٹرسٹ جب اس لیول پہ آ جائے گا پبلک میں تو وہ آپ کی اٹ سیپس یور انرجیز, آپ کی انرجی کو کم کر دیں. رائٹ. تو جب آپ کا ورکنگ, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں نے ایک دفعہ یو کے کی کورٹ میں ایک ٹیسٹیفائی کرنا تھا, ایک اسٹیٹمنٹ دی, تو میں نے ان کی پولیس کو کرٹیسائز کر دیا. تو یہ لائیو سکرین پہ چل رہا تھا ادھر کورٹ میں, مجھے جج صاحب ہی دیکھ رہے تھے, میں پاکستان میں بیٹھا ویڈیو لنک پہ. تو جج صاحب نے مجھے کہا مسٹر رحمان آپ یو کے کی پولیس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں, دنیا بھر کے لوگ ان کے معترف ہیں, یعنی کہ ان کی ہارمنی کی میں بات کر رہا ہوں. یہ نہیں میں کہہ رہا کہ وہ بہت ہی دودھ کے دھلے ہوئے ہیں, لیکن ہارمنی امنگ دی انسٹیٹیوشنز, جوڈیشری, پولیس اور دیگر جو انتظامی ادارے. لیکن وہ بھی تو تبھی ہوگی نا جب دائرہ کار کا تعین ہوگا. جی ایگزیکٹلی, میں اسی کی طرف پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں. لیکن یہاں پہ یہ ہے کہ یہاں پہ وہ وائڈن ہوتا جا رہا گلف, وہ اتنا زیادہ ہو گیا, انٹرفیرنس اتنی ہے کہ آپ کا کام کوئی چل ہی نہیں رہا. یعنی کہ آپ کیا پالیسیز بنائیں گے, کیا اکنامک ایکٹیویٹی ہوگی, کیا وہ بڑی اچھی اکمل صاحب نے بات کی کہ آپ کا جوڈیشل سسٹم ہی نہ چل رہا ہو تو کانٹریکٹ, ہر بزنس ایک کانٹریکٹ پر بیسڈ ہوتا ہے. اگر کانٹریکٹ کی انفورسمنٹ اور اس کی میچیوریشن ہی نہیں ہوگی پراپر, ڈیزائرڈ ریزلٹس ہی نہ لے سکے, آپٹیمم ریزلٹس, تو پھر وہ ایک مسٹرسٹ تو رہے گا نا, یہ خوف سا رہے گا. تو خوف کی فضا میں تو نہ انویسٹمنٹ ہوگی, نہ آپ کی کوئی, میرا خیال ہے قوم صحیح معنوں میں آگے بڑھ سکے گی. ترقی میں بھی یہ رکاوٹ ہے. تو میاں صاحب یہ جو ایکسٹینشن والا معاملہ ہے, پہلے تو ہم آرمی چیف کی ایکسٹینشن والا جو معاملہ ہے وہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا ایشو بنا ہوتا ہے. لیکن اب جو ہے وہ جب یہ جوڈیشری والا معاملہ ہے تو اب یہاں پر چیف جسٹس کی جو ایکسٹینشن ہے وہ بھی زیر غور آنا شروع ہو گئی ہے, یا ایٹ لیسٹ اس پر بات ہونا شروع ہو گئی ہے. اگرچہ کہ یہ سوال بہت عرصہ پہلے ختم ہو گیا تھا چیف جسٹس کی جو ایک رینک ہے اس کے حوالے سے, کہ سینیورٹی کی بیسس پہ جب یہ ڈیسائیڈ ہوگا. تو اگر یہ ایکسٹینشن والا معاملہ پھر جو ہے وہ حکومتوں کے اختیار میں دے دیا جاتا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا اس کے امپیکٹس ہو سکتے ہیں, اور کیا ایسا پاسبل ہے 2/3 اکثریت کے ساتھ یہ فیصلہ ہو سکتا ہے, تو 2/3 اکثریت کیا حکومت لے لے گی, یہ بھی ایک چیلنج ہے, اور کیا ایسا ہونا چاہیے؟ وہ تو آتے ہیں تو اس زاویے سے تو میں کہوں گا ہو سکتا ہے, ٹھیک, لیکن 2/3 اکثریت صرف اسی کام کے لیے رہ گئی. ایکسٹینشن شوڈ بی ڈن اوے ود. میرا خیال ہے یہ ایک سسٹم ہے, ایک آنے والے جو آفس ہولڈرز ہیں, ہم ایک سسٹم بناتے ہیں اور وہ کچھ عرصے بعد جو ہے وہ ہم کہتے ہیں کہ نہیں یہ ہماری مرضی سے یہاں پر کام ہو رہا ہے, اس کو ریورس کر دیتے ہیں, ایک اسپیکولیشن کی نظر کر دیتے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے گورنمنٹ کو اس کو ایک سٹیپ لینا چاہیے, جرات کے ساتھ کہیں کہ جی ہمارا کوئی ڈیزائر نہیں ہے, ہمارا کوئی جج نہیں ہے, ہمارا کوئی جرنیل نہیں ہے, جرنیل قوم کا ہے, جج بھی قوم کا ہے, ہم بھی آپ کے ہیں. لیکن یہ معاملہ حکومت کا نہیں ہوتا نا. نہیں, یہی باتیں ہیں نا کہ یہ کہیں نہ کہیں سے جب آپ پریشر لیتے جائیں گے تو اگر ہم 75 سال 77 ایئرس کے بعد آج ہم وہیں کے وہیں کھڑے ہیں تو بیک ٹو اسکوائر ون, تو ہم تو کسی جگہ میں پھر جا ہی نہیں پائیں گے نا. ہمیں کوئی آسمانوں سے اتر کے کوئی مین اینڈ کویلز نہیں آئیں گے, کوئی منو سلوا نہیں آئے گا, ہمیں کوئی کسی قوم نے, میں باہر کے ممالک جاتا ہوں, آپ بھی جاتی ہیں, مجھے لوگ کہتے ہیں جی آپ امریکہ گئے, وہاں گئے, ترقی کیسے ہوئی؟ میں کہا جی کوئی آسمانوں سے کچھ نہیں آیا, کہ لوگوں نے فیصلہ کر لیا. لوگوں کا پرسیپشن یہ ہے کہ ایک مسیحا آئے گا اور ہمیں جی میں نہیں کہتا ہوں کوئی مسیحا نہیں آئے گا, نہ ہمیں مسیحا کا انتظار کرنا چاہیے. وہ اس مسیحا کا انتظار, میں جب مسیحا کا انتظار کر رہا ہوں تو میں کام نہیں کروں کے بجائے ہم مسیحا کا انتظار کرتے ہیں. بریک میں جائیں گے ناظرین, بریک سے واپس آئیں گے اور کچھ کرکٹ سے متعلق میں ڈسکس کرنا چاہ رہی ہوں, اس پہ بات کریں گے. اسٹے ٹیونڈ.